बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 13 सितंबर 2025 रोज़ हफ्ता सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के घर मुल्क के हैं तो आप इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। मक्का मुकर्रमा की तारीख और सकाफत को महफूज करने का मंसूबा। मक्का मुकर्रमा की तारीख और सकाफत के तहफ़्फ़ुज़ के लिए मक्का सिटी और हरमैन शरफ़ैन रॉयल कमीशन ने जामे हिकमत अमली के तहत एक बड़ी तब्दीली का आगाज़ कर दिया है। अरब न्यूज़ के मुताबिक नए मनसूबे के तहत मक्का मुकर्रमा के माला माल तारीखी विरसे को महफूज किया जाएगा और इसे जदीद दौर के तकाज़ों से हम आहंग करके लोगों के सामने लाया जाएगा, जिससे शहर मक्का की गहरी मजहबी और सकाफती अहमियत उजागर होगी और ज़ायरीन के लिए बेहतरीन तजर्बा साबित होगा। इनिशिएटिव के तहत 98 अहम साइट्स की शनाख्त की गई है, जिनमें से 64 को तरजीही बुनियादों पर बेहतर बनाया जाएगा, लेकिन उसके लिए जिस मेयार को सामने रखा जाएगा उसमें साइट की मजहबी और सकाफती अहमियत, इस्तनाद, साइट का बेमिसाल होना और फासले के लिहाज से मस्जिद हरम के करीब होना है। अहम संग मील में सन 2023 में हीरा कल्चरल डिस्ट्रिक्ट और रेवोल्यूशन एग्जीबिशन के इफ्तिताह के अलावा जबल रहमा साइट की बहाली की गई और ज़ायरीन के लिए खिदमात की बेहतरी और इंफ्रास्ट्रक्चर को अपग्रेड किया गया। 2024 के शुरू में नहर ज़ुबैदा साइट को खुदाना डेवलपमेंट कंपनी के इश्तराक के साथ तामीर किया गया। इसमें 1 किलोमीटर लंबी हाइकिंग, खुदाना ट्रेल, तफरीही एरिया और मल्टी मीडिया की भी नुमाइश की गई है। इस साल प्रोजेक्ट को मज़ीद बढ़ाते हुए मस्जिद अल बया को बहाल किया गया। अवाम में मकबूल फूड स्ट्रीट वजूद में आई और हरमैन शरफ़ैन के फ़न तमीर की नुमाइश को मज़ीद बेहतर बनाया गया। मक्का मुकर्रमा में राबिग डैम से मरहलावार पानी का अखराज शुरू। सऊदी अरब के रीजनल डायरेक्टर बराए वज़ारत माहौलियात, पानी और ज़राअत इंजीनियर वलीद आल ज़कीस ने कहा है कि राबिग डैम के दरवाजे खोलने का अमल शुरू कर दिया गया है। सबक न्यूज़ के मुताबिक रीजनल डायरेक्टर का मज़ीद कहना था कि डैम से 23 दिनों में 20 मिलियन मुकाम मीटर पानी खारिज किया जाएगा। इस हिसाब से फ़ी सेकंड 10 मुकाम मीटर तक पानी डैम से खारिज होगा। वजारत के रीजनल इदारे की जानब से जारी बयान में बताया गया कि डैम का मकसद मुकामी काश्तकारों की ज़रूरियात को पूरा करते हुए वादी के बहाव के साथ वाक़ कुओं में पानी की सतह को बुलंद करना है। इस सिलसिले में राबिग कमिश्नरी और सिविल डिफेंस के साथ मिलकर काम किया गया ताकि पानी के अखराज का अमल मुकर्रर हिफाजती असूलों के तहत अंजाम दिया जाए। माहौलियाती कमेटी के इलाकाई दफ्तर के डायरेक्टर इंजीनियर जो रदा अलकाजी ने वजाहत की कि डैम के दरवाजे खोलने वाली कमेटी कई सरकारी इदारों के अहलकारों पर मुश्तमिल है। यह कमेटी वादी में पानी के बहाव की निगरानी करती है और इस बात को यकीनी बनाती है कि वादी में कोई रुकावट या तजावुज़ात ना हो जिसकी वजह से पानी का बहाव मुतासिर हो। उन्होंने सऊदी शहरियों और गैर मुल्कियों को खबरदार किया कि वादी के करीब ना जाएं और हिफाजती इदारों की हदायत पर सख्ती से अमल करें। वादे रहे राबिग डैम का इफ्तिताह सन 1430 साल हिजरी में किया गया था। यह सऊदी अरब के बड़े कंक्रीट डैमों में शुमार होता है और इसकी मजमूई लंबाई 380 मीटर और बुलंदी 80.5 मीटर है, जबकि इसमें आबी ज़ख़ीरा करने की सलाहियत 220 मिलियन मुकाब मीटर से ज़्यादा है। सऊदी समर 2025 32 मिलियन टूरिस्ट ने 53 बिलियन रियाल से ज़्यादा खर्च किए। सऊदी वज़ारत सियाहत ने सऊदी अरब के समर प्रोग्राम के सियाहत के शोबे में रिकॉर्ड कामयाबी का ऐलान करते हुए बताया कि सऊदी अरब भर में मुख्तलिफ सियाहती मकामात पर अंदरून और बैरून मुल्क से आने वाले टूरिस्ट की तादाद 32 मिलियन उसे तजावुज़ कर गई है, जो कि पिछले साल के मुकाबले में 26% ज़्यादा है। सऊदी खबर एजेंसी एसपी के मुताबिक वज़ारत सियाहत का कहना है कि मुल्की और गैर मुल्की टूरिस्ट की जानब से मजमूई तौर पर 53.2 अरब रियाल खर्च किए गए, जो गुज़श्ता साल के मौसम गर्मा के मुकाबले में 15% ज़्यादा हैं। वजारत का कहना है कि सऊदी अरब के जनूबी इलाके असीर ने खलीजी ताउन कौंसिल GCC के ममालिक से आने वाले टूरिस्ट की तादाद में 49% का इजाफा रिकॉर्ड किया। सऊदी वज़ीर टूरिज़म ने जून में सऊदी समर प्रोग्राम का इफ्तिताह किया था और जिसका उन्वान अपने मौसम गर्मा को रंगीन बनाए रखा गया था। इस प्रोग्राम के तहत जद्दा, बहरा अहमद, ताइफ, अल-बाहा और असीर समेत 6 मकामात को फ़रोग़ दिया गया। प्रोग्राम के नुमाया सरगर्मियों में स्पोर्ट्स वर्ल्ड कप और जद्दा असीर सीज़न शामिल थे, जिन्होंने लाखों मुकामी और गैर मुल्की टूरिस्ट को मुतवज्जे किया। वज़ारत सियाहत ने कहा कि सियाहती सरगर्मियों को साल भर जारी रखने के लिए वहाँ पर इक़दामात किए गए और इस वक्त सऊदी विंटर सीज़न है उसकी तैयारियाँ की जा रही हैं, जिसमें आलमी तकरीबात और सियाहती तजर्बात भी शामिल होंगे। अरेबियन लेपर्ड फंड के ताउन से ओमान में वेटरनरी मोबाइल क्लिनिक का इफ्तिताह कर दिया गया।
عربین جو لیپرڈ ہے اس فنڈ کے تعاون سے سلطنت عمان میں ماحولیاتی اتھارٹی نے مسقط ویٹرنری موبائل کلینک کا افتتاح کر دیا۔ اس موقع پر عمان میں سعودی عرب کے سفیر ابراہیم بیشان اور عمانی ماحولیاتی ادارے کے ڈائریکٹر بھی موجود تھے۔ ایس بی کے مطابق عربی نسل چیتے کے تحفظ کے لیے قائم کیے جانے والے فنڈ کی جانب سے عمان کے کمشنری ظفار میں موبائل کلینک کا اہتمام کیا گیا ہے۔ عمان کا الظفار پہاڑی علاقہ عربی نسل کے چیتے کا خاص مسکن ہے، جہاں ان کے تحفظ اور نسل کو بڑھانے کے لیے خصوصی اہتمام کیا جاتا ہے۔ جانوروں کے لیے موبائل کلینک کا مقصد فوری طبی امداد کی فراہمی کو یقینی بنانا ہے تاکہ ان کی نسل کو بڑھایا اور بہتر ماحول کی فراہمی کو یقینی بنایا جائے۔ نائب گورنر مکہ مکرمہ نے کیمل فیسٹیول کے فاتحین میں 50 ملین ریال کے انعامات تقسیم کیے۔ سعودی عرب کے شہر طائف ہے، اس میں منعقد ہونے والے ولی عہد کیمل فیسٹیول کی 7ویں سالانہ تقریب اپنے اختتام کو پہنچ گئی۔ ولی عہد اور وزیر اعظم شہزادہ محمد بن سلمان بن عبدالعزیز کی سرپرستی میں ہونے والی اس تقریب میں جمعے کو نائب گورنر مکہ مکرمہ شہزادہ سعود بن مشعل بن عبدالعزیز نے فاتحین میں انعامات تقسیم کیے۔ سعودی خبررساں ایجنسی ایس پی کے مطابق 7ویں ایڈیشن پر مشتمل اس میلے کا انعقاد سعودی کیمل ریسنگ فیڈریشن کے زیر اہتمام کیا گیا تھا، جس میں 100 سے زائد بہترین اونٹوں نے حصہ لیا۔ آخری دن 6 کلومیٹر لمبی 4 دلچسپ ریسز جو ہوئی ہیں، جن میں مقامی اور بین الاقوامی اونٹ مالکان کے درمیان زبردست مقابلہ دیکھنے میں آیا۔ اس میلے میں مجموعی طور پر 50 ملین ریال سے زیادہ مالیت کے انعامات رکھے گئے جو مختلف کیٹیگری کے جو فاتحین ہیں ان میں تقسیم کیے گئے۔ 90 دنوں تک ویزا سے استثناء جنوبی افریقہ میں سعودی دلچسپی کو بڑھاتا ہے۔ سعودی شہریوں کے لیے ویزا کی شرائط ختم کرنے کے فیصلے کے بعد سعودی عرب اور جنوبی افریقہ کے درمیان ٹورزم تعلقات ترقی کے ایک نئے دور پر پہنچ گئے ہیں۔ اس فیصلے سے سعودیوں کو 90 دنوں تک بغیر ویزے کے جنوبی افریقہ میں داخل ہونے کی اجازت دیتا ہے۔ اس کی وجہ سے ٹورسٹ کی تعداد میں ایک اضافہ دیکھا گیا ہے اور سعودیوں کے لیے ایک امید افزا سیاحتی مقام کے طور پر جنوبی افریقہ کی پوزیشن کو مضبوط کرنے میں مدد ملی ہے۔ جنوبی افریقہ کی وزارت سیاحت کے اعداد و شمار کے مطابق سعودی ٹورسٹ کی تعداد 2023 میں تقریباً 16,300 سے بڑھ کر 2024 میں 18,300 سے زیادہ ہو گئی، جو کہ ایک اہم اضافہ ہے جو سفر کی راہ میں حائل رکاوٹوں کو دور کرنے میں اس سہولت کے مؤثر ہونے کی تصدیق کرتا ہے۔ ٹورزم کے ماہرین توقع کر رہے ہیں کہ آنے والے جو آئندہ سال ہیں اس میں مزید یہ تعداد بڑھتی رہے گی۔ ماہرین کا خیال ہے کہ ویزا کی چھوٹ نے دونوں ملکوں کے درمیان ٹورزم اور ثقافتی تبادلے کے لیے ایک نئے راستے کھولے ہیں اور سعودی شہری قدرتی سیاحت کا مزہ اور سفاری کاروبار اور سرمایہ کاری اور اس کے علاوہ سیاحت اور ہوٹل کمپنیوں سمیت کئی پیکیجز سے بھی فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ سعودی عرب میں گاڑی کی نمبر پلیٹ کو چھپانے پر یا جزوی طور پر مٹانے پر 3 سے 6 ہزار ریال تک کا جرمانہ اور گاڑی کو پولیس تحویل میں دیا جائے گا۔ سعودی عرب میں ٹریفک قوانین کے حوالے سے بتایا گیا ہے کہ گاڑیاں جن کی نمبر پلیٹوں کو کسی بھی طرح سے چھپایا گیا ہو یا جزوی طور پر ان کو مٹایا گیا ہو، ایسی گاڑیاں وہ قانون شکنی کے زمرے میں آتی ہیں اور ان کا جو چلان ہے وہ 3 سے 6 ہزار ریال تک ہے۔ اس کے علاوہ جرمانے کے علاوہ گاڑی کو بھی مخصوص مدت تک جو پولیس انسپیکٹر کی ضابطیت پر منحصر ہے پولیس یارڈ اس میں جمع کروایا جائے گا۔ پولیس ذرائع کے مطابق سعودی عرب میں ٹریفک قوانین واضح ہیں، گاڑیوں کی نمبر پلیٹ انتہائی اہم ہوتی ہے جسے کسی بھی طور پر چھپانا جرم ہے۔ ایسا کرنے والوں کے خلاف پولیس فوری فیصلہ کرنے کا حق رکھتی ہے۔ واضح رہے، ہائی وے پر بکثرت سفر کرنے والے ڈرائیور ڈیجیٹل چلان سسٹم سے بچنے کے لیے گاڑی کے نمبر پلیٹ پر ٹیپ لگا کر انہیں چھپا دیتے ہیں، جو اسے گاڑیوں پر نصب کیمرے ان کی تیز رفتاری پر چلان نہیں کر سکتے۔ سعودی عرب میں تیز رفتاری کے باعث حادثات بکثرت ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے محکمہ ٹریفک کی جانب سے قوانین کو دوبارہ مرتب کرتے ہوئے چالان کی رقم میں بھی اضافہ کیا گیا تھا۔ اندرون شہر ایسی گاڑیوں کے مالکان پر بھی ٹریفک چالان درج کیے جاتے ہیں جن کی نمبر پلیٹ کسی بھی وجہ سے جزوی طور پر مٹ گئی ہو۔ یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن ہے۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔